वेलकम टू ब्रहान्स प्रिपरेटरी एकेडमी। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। द लेक्चर विच वी आर गोइंग टू डिलीवर टुडे इज़ ऑन करंट अफेयर्स। और करंट अफेयर्स के इससे पहले 3 लेक्चर्स आप लोगों को डिलीवर किए जा चुके हैं, और इन 3 लेक्चर्स के दौरान हमने सन 2022 में होने वाले इंटरनेशनल करंट अफेयर्स को पढ़ा, नेशनल करंट अफेयर्स को पढ़ा। तो ओरिएंटेशन क्लास में आपको बता दिया गया था कि करंट अफेयर्स को हम 2 हिस्सों में तकसीम करते हैं, नंबर 1 इंटरनेशनल करंट अफेयर्स एंड नंबर 2 नेशनल करंट अफेयर्स। तो 1 बाय 1 2022 में हमने नेशनल करंट अफेयर्स को भी पढ़ा, इंटरनेशनल करंट अफेयर्स को भी पढ़ा। अब आज के लेक्चर में, लेक्चर नंबर 4 में, हम स्टार्ट करने वाले हैं 2023 में जो होने वाले नेशनल लेवल पर जो इम्पोर्टेंट इंसिडेंट्स हैं उनको हमने पढ़ना है। और आज के लेक्चर में हमने फोकस रखना है जनवरी 2023 में होने वाले वाक़यात पर। तो बग़ैर देर किए अपने लेक्चर की जाने बढ़ते हैं। National Current Affairs, January 2023. The BBC Radio Urdu has announced closing its services in Pakistan after 2 decades as on 31st December 2022. तो 31 दिसंबर 2022 को BBC उर्दू ने अपनी सर्विसेज को पाकिस्तान में बंद किया है। ये सर्विसेज स्टार्ट कब की गई थी? तो ये सर्विसेज स्टार्ट की गई थी आज से तकरीबन 20 साल पहले, यानी 2004 के अंदर। मोहम्मद आमिर हयात इज़ करंट चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस जो कि काफ़ी सालों से खसारे में है, उसके जो करंट चेयरमैन हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है मोहम्मद आमिर हयात। ठीक है। जनवरी 3 2023 को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, फेडरल गवर्नमेंट की जानिब से अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज पॉलिसी अनाउंस की गई। ये पॉलिसी क्यों अनाउंस की गई? जी हाँ, जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है वो बहुत बुरी है। तो एनर्जी को सेव करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये पॉलिसी लाई गई कि अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज पॉलिसी, जिसमें जो शादी हॉल थे वो 10 बजे बंद होना है, और जो आपकी मार्केट्स हैं उनको भी जल्द अज जल्द वाइंड अप करके बंद करना है, और सुबह के टाइम जो मार्केट्स हैं वो जल्दी खोलकर अपना काम काज करने की जो तजवीज़ थी वो दी गई थी। याद रखिएगा, पाकिस्तान में किसी भी पॉलिसी को इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता, और ये पॉलिसी भी इम्प्लीमेंट अब तक नहीं हो सकी। ठीक है। तो बेसिकली ये पॉलिसी अनाउंस की गई थी कि एनर्जी को सेव किया जाए, इलेक्ट्रिसिटी को सेव किया जाए, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी की मद में पाकिस्तान बहुत सा जो ऑयल है वो इंपोर्ट करता है बिजली बनाने के लिए। तो इस वजह से उस चीज़ को कम करना था, उस चीज़ को कर्ब्स लगाने थे कि ज़्यादा से ज़्यादा हम एनर्जी को महफूज रख सकें। Prime Minister of Pakistan and UN Secretary General co-host the Geneva Conference in January 2023 for the sole purpose of climate resilient Pakistan funds। तो 9 जनवरी 2023 को ये कॉन्फ्रेंस हुई है। कहाँ पर हुई है? ये कॉन्फ्रेंस जेनेवा के अंदर हुई है, जिसमें क्या चीज़ें, क्या फोकस था? क्लाइमेट रेजिलिएंट पाकिस्तान जो है वो उनका मेन फोकस था। ठीक है। जनवरी 12 2023 को परवेज़ इलाही जो कि साबका चीफ मिनिस्टर थे पंजाब के, उन्होंने पंजाब असम्बली को डिसॉल्व कर दिया, पंजाब असम्बली को डिसॉल्व कर दिया। अब ये जो सारा का सारा जो मामलात हैं ये सुप्रीम कोर्ट के पास गए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप पंजाब में 10 मई तक इलेक्शंस करवाएं। ठीक है, देखते हैं क्या होता है, लेकिन कहीं से लगता नहीं है कि ये इलेक्शंस हो पाएंगे। मोहम्मद आज़म खान इज़ द करंट केयर टेकर चीफ मिनिस्टर ऑफ खैबर पख्तूनख्वा। खैबर पख्तूनख्वा के जो इस वक्त केयर टेकर चीफ मिनिस्टर हैं वो कौन है? वो है मोहम्मद आज़म खान। द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हैज़ यूनानिमसली डिसाइडेड टू अपॉइंट सैयद मोहसिन रज़ा नकवी एज द केयर टेकर चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब। तो मोहसिन रज़ा नकवी को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पंजाब का निगरान वज़ीर आला बनाया गया। सीनियर लॉयर एंड फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, जिनका नाम था अब्दुल लतीफ़ अफरीदी, उनको शहीद कर दिया गया। कहाँ पर? पेशावर हाई कोर्ट बार रूम में 16 जनवरी 2023 को। ठीक है। द फर्स्ट एवर प्रोविंशियल वुमेन पुलिस कॉन्फ्रेंस वॉर ऑर्गेनाइज्ड इन लाहौर ऑन 16 जनवरी 2023, यानी 16 जनवरी 2023 को पहली वुमेन पुलिस कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की गई। कहाँ पर? लाहौर के अंदर। ऑन 16 जनवरी 2023 जॉइंट बॉर्डर ट्रेड कमेटी पाकिस्तान ईरान साइन 39 मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुए हैं किन के दरमियान?
جی ہاں، پاکستان اور ایران کے درمیان تقریباً 39 میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن ہوئے ہیں ریسنٹلی. آن جنوری 17 2023 نیشنل اسمبلی پاسڈ لیجسلیشن فار انہانسمنٹ ان پنشمنٹ فار دوز ڈیفیمنگ المومنین اہل بیت خلفۂ راشدین اینڈ صحابہ کرام اپ ٹو لائف امپرزنمنٹ. پہلے بھی یہ سزا تھی ڈیفیم کرنے پر، ام المومنین اہل بیت خلفۂ راشدین اور صحابہ کرام کو ڈیفیم کرنے پر سزائیں تھیں، لیکن اب اس سزا کو کیا کر دیا گیا ہے، انہانس کر دیا گیا ہے. اب یہ سزا لائف امپرزنمنٹ کی ہوگی کہ آپ کو عمر قید ہو سکتی ہے اگر آپ ڈیفیم کریں گے ام المومنین اہل بیت خلفۂ راشدین اور صحابہ کرام کو. On January 17th 2023 فرسٹ ایور پاکستان فٹ بال سمٹ ہیلڈ ان لاہور. تو پہلا فٹ بال سمٹ لاہور کے اندر منعقد کیا گیا. On January 18th 2023 Moscow under its policy Look at Asia initiated talks with Islamabad on provisions of crude oil, finished products and LNG flagship project of rupees $3 billion پاکستان اسٹریم گیس پائپ لائن جسے PSGP پروجیکٹ کا نام دیا گیا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اگر ہم انڈیا کی بات کریں، پاکستان کی بات کریں، تو یہ دونوں ممالک اب بھاگتے ہیں کس کے پاس، رشیا کے پاس، کہ وہ ان کو سستا آئل دے. کیونکہ پوری دنیا میں اگر ہم دیکھیں، اوپیک ممالک کو دیکھیں تو انہوں نے اپنی پروڈکشن کم کر دی ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے پوری دنیا میں اس وقت جو آئل کی پرائسز ہیں وہ بہت زیادہ پیک پر جا رہی ہیں. تو انڈیا نے تو آلریڈی یہ معاہدہ کر لیا ہے کہ وہ رشیا سے اپنا آئل خریدے گا. اب پاکستان بھی رشیا کی طرف اس کا جھکاؤ ہے کہ وہاں سے ہمیں کسی طرح سے آئل مل جائے. تو اب ماسکو نے اس کی جو پالیسی ہے لک ایٹ ایشیا کی طرف، اس کے حوالے سے کافی زیادہ فلیگ شپ پروجیکٹس یہاں پر اسٹارٹ کیے ہیں. آن جنوری 18 2023 UAE rolled over $2 billion in funds deposited with پاکستان. ٹھیک ہے. اس کے بعد آن جنوری 23 2023 a power breakdown gripped the whole country bringing life to stand still when the system breakout occurred at 7:34 AM in the morning. تو 23 جنوری 2023 کو پورے ملک میں جو بریک ڈاؤن ہوا تھا، پاور بریک ڈاؤن ہوا تھا، جو کہ تقریباً 15 سے 16 گھنٹے جاری رہا تھا، کہ پورے ملک کی بجلی بند ہو گئی تھی. ٹھیک ہے. Former SSP Raw Anwar and his 17 subordinates were exonerated from extrajudicial murder of Naqibullah Mahsood on 23 January 2023. تو فارمر SSP کراچی، جن کا نام راو انور ہے، مشہور زمانہ یہ قاتل بھی رہے ہیں، انہوں نے نقیب اللہ محسود کو قتل کیا تھا، جس کے بعد یہ جو سارا کا سارا معاملہ تھا عدالت میں چل رہا تھا، تو عدالت نے ان سب کو باعزت بری کر دیا ہے. ٹھیک ہے. کب؟ 23 جنوری 2023 کو. On January 23 January 2023 ہارون الرشید has been appointed as the chief selector of men's cricket team. پاکستان کے جو چیف سلیکٹر اس وقت ہیں وہ کون ہیں؟ ہارون الرشید، جنہیں 23 جنوری 2023 کو بنایا گیا ہے چیف سلیکٹر مینس کرکٹ ٹیم کا. آن 23 جنوری 2023 پاکستان اسکپر بابر اعظم واز نیمڈ دی کیپٹن آف ICC ODI کرکٹ ٹیم آف دی ایئر. ٹھیک ہے. اس کے بعد 27 جنوری 2023 فرسٹ ہیئرنگ ان اے ڈسپیوٹ بٹوین پاکستان اینڈ انڈیا اوور دا انڈس واٹر ٹریٹی، جو کہ 1960 میں سائن ہوتی ہے، بگین ایٹ اے پرماننٹ کورٹ آف آربیٹریشن ان دی ہاگ نیدرلینڈ. تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں یہ سارا کیس جاری ہے، جس پر پہلی جو ہیئرنگ تھی وہ 27 جنوری 2023 کو ہوئی ہے. آن 30 جنوری 2023 ایٹ لیسٹ 100 پیپل موسٹلی پولیس مین ور مارٹرڈ اینڈ اوور 150 انجرڈ. سوئسائڈ بلاسٹ جو ہوا تھا سینٹرل ماسک میں، پولیس لائنز پشاور میں، اس میں تقریباً 100 سے زیادہ لوگ جو ہے وہ شہید ہوئے تھے اور 150 سے زیادہ انجرڈ ہوئے تھے. ٹھیک ہے. تو یہ تھا ہمارا جنوری 2023 کا کرنٹ افیئرس. امید کرتا ہوں اس سے آپ کو کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ جلد ایک نئے لیکچر کے ساتھ. جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.